खुदावन आपके साथ हो। आज 2 अक्टूबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत नेहमिया नबी की किताब, उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 8वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 137, उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 6ठी आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस बा मुताबिक मुकद्दस मती, उसका 18वां बाब और उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 5वीं और फिर 10वीं आयत मुबारका। खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए खुदावन यीशु मसीह आज जो है वो हमें बताते हैं कि हमने बच्चे की मानिंद बनना है। अब यहाँ पर हम जब अमूमन ये देखते हैं, जब पढ़ते हैं कि बच्चे की मानिंद, तो बाज़ औक़ात हमारा जो रवैया है वो बिल्कुल निकोदेमस की तरह होता है कि क्या मैं अपनी माँ के रहम में दोबारा जाऊं ताकि बपतिस्मा हासिल कर सकूं, यानी नए सिरे से पैदा होना की बात हो रही है। बच्चे की मानिंद बनना के यानी 2-3 क्वालिटी जो है वो मैं यहाँ पर पेश करना चाहता हूँ। जो पहली क्वालिटी बच्चे में होती है भरोसा, कि यानी वो उसे नहीं पता होता कि मेरे लिए खाना कहाँ से आएगा, मेरे लिए कपड़े कहाँ से आएंगे, मेरी फीस कौन देगा। बच्चे की मानिंद बनना मतलब भरोसा करना, खुदा की जात पर भरोसा करना। बच्चा जो है उसे पता है मेरा बाप मेरी माँ जो है वो कहीं ना कहीं से यानी मेरे लिए कुछ ना कुछ करेंगे। तो इसी तरह खुदा की जात पर भरोसा रखना कि खुदा जो है वो हमारे काम करेगा। अगर आप मेरे साथ कलाम खोलें, पहला पतरस उसका 5 बाब और उसकी 7वीं आयत में क्या लिखा है खुदा के जिंदा कलाम में, और अपनी सारी फिक्र उस पर डाल दो क्योंकि उसे तुम्हारी फिक्र है। यानी भरोसा, बच्चे की मानिंद बनना यानी खुदा की जात पर भरोसा करना। हम अपनी जिंदगी में बहुत सारे काम ऐसे हैं जो हम कोशिश हमारी होती है कि हम अपनी कुवत से कर लें। हम कहते हैं कि हो मुझे शायद खुदा की जरूरत नहीं है। नहीं, हर लम्हा, हर सेकंड, हर सांस, हर पल हमें खुदा की जरूरत है। और खुदा की जात पर भरोसा जो है ये हमारे ईमान का इकरार है कि मैं खुदा की बनाई हुई मखलूक हूँ, और जब मैं खुदा की बनाई हुई मखलूक हूँ तो मुझे अपने खालिक का शुक्र करना चाहिए कि मेरा खालिक जो है वो मेरी हर देखभाल करता है। किस तरह? खुदावन मेरा चौपान है, ज़बूर 23, कि खुदावन मेरी देखभाल कर रहा है, खुदावन मुझे अपने काम के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो इसलिए सबसे पहली जात बच्चे की मानिंद बनना की जो सबसे पहली सिफ्त है खुदा की जात पर भरोसा करना। और खुदा की जात पर जब हम भरोसा करना सीख जाएंगे, जब खुदा की जात पर हम यकीन करना सीख जाएंगे, फिर जो है खुदा जो है वो हमारी जिंदगी में मुआवजे करना शुरू करेगा। फिर दूसरी चीज कि क्या करना है, खुद दूसरी क्वालिटी बच्चे की मानिंद बनना यानी फिक्र ना करना। फिक्र से मतलब ये नहीं है कि यानी फिक्र बच्चे को फिक्र नहीं होती। फिक्र से मतलब ये होती है कि यानी वंडर, क्रियोसिटी, इंग्लिश में लफ्ज इस्तेमाल होता है क्रियोसिटी। अब तजस्सुस इसके लिए ज्यादा लफ्ज अच्छा होगा। तजस्सुस यानी बच्चे की मानिंद बनना, तजस्सुस। आप बच्चे को कोई किसी भी एक जगह ले जाए तो वो जब कोई भी चीज देखेगा तो वो बड़े तजस्सुस से ये क्या है, ये कैसे है, ये कैसे हुआ, ये किसने बनाया, तरह तरह के सवाल पूछेगा। जब हम खुदा की मखलूक को देखते हैं तो हमें तजस्सुस से देखना चाहिए कि वाह व्हाट अ नेचर, व्हाट अ गॉड। यानी खुदा जो है उसके कामों, अजीब कामों को देखना, उसके खुदा के अजीब कामों को का तजर्बा करना। क्योंकि हमारे अंदर ये जो रूहानी ड्राइनेस होती है, यानी रूहानी झाड़ा आ जाता है कि जी हम चीज़ों को बस सरसरी तौर पे ले लेते हैं और कहते हैं अच्छा जी ठीक है ये हो गया वो हो गया। नहीं, क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि हाँ वाह खुदा ने मेरी जिंदगी में कैसे कैसे अजायब काम किए, खुदा ने मुझे कैसे कैसे मुश्किल वक्त से निकाला है, खुदा ने मुझे कैसे अपने मार खाने से, अपने खून बहाने से मुझे शिफा बख्शी है। इशाया के सहीफा उसका 53 बाब और उसकी 5वीं आयत में क्या लिखा हुआ है कि उसी के कोड़े खाने से हमने शिफा पाई है। यानी तजस्सुस कि खुदावन यीशु मसीह ने मेरे लिए क्यों मार खाई। खुदावन यीशु मसीह मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 1 बाब और उसकी 14वीं आयत के मुताबिक कि कलमा मुतजस्सद हुआ और हमारे दरमियान सुकूनत पजीर हुआ। क्यों हुआ? किस वजह? तजस्सुस यानी हर वक्त खुदा का शुक्र करते रहना कि जी खुदा की जात का कि वाह खुदा आपने मेरे लिए
لیے کتنے کتنے عجیب کام کیے، یعنی خدا کی شکر گزاری، تجسس میں رہنا کہ میں خداوند کے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ پھر تیسری چیز جو ہے جو بچے کی مانند ہم نے کرنی ہے وہ ہے سننا۔ اب سننا جو ہے بعض اوقات یہ دیکھا جاتا ہے کہ سننا جو ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بس سن لیا تو کیا ہوا۔ سننے کا مطلب جو میں نے ایک دفعہ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ لاطینی زبان اوبیتارے کا مطلب یعنی اوبیڈینس کا مطلب ہے یعنی تابع داری۔ اب تابع داری جو ہے ہم نے کیا کرنی ہے خدا کی بادشاہی میں، جیسے میں نے کل بھی بتا رہا تھا کہ خدا کی بادشاہی میں ہم کیسے داخل ہوں گے؟ کلام سننے سے، کیونکہ کلام جو ہے وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ہم کس طرح خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، کیونکہ کلام جو ہے وہ ہماری آنکھوں کو روشن کرتا ہے، ہمیں امید دلاتا ہے اور ہمیں مقدسوں کے ٹولوں میں شامل کرتا ہے۔ کس طرح؟ اگر آپ میرے ساتھ افسیوں مقدس پالوس رسول کا خط افسیوں کے نام اس کا پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت کو پڑھے تو کیا لکھا ہوا وہاں پر؟ اور تمہارے دل کی آنکھیں روشن ہو جائے تاکہ تم سمجھ لو کہ اس کے بلاوے میں کیا ہی امید ہے اور اس کے جلال کی وہ میراث جو مقدسوں کے لیے ہے کیا ہی دولت ہے۔ کیونکہ خداوند نے جب ہمیں بلایا ہے تو وہ ہمیں بادشاہی میں داخل کرنا چاہتا ہے، اور جب بادشاہی میں داخل کرنا چاہتا ہے تو خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کا کلام لے کر، اس کے کلام کے مطابق، اس کے کلام کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو۔ تو ضروری یہ کہ بچے کی مانی 3 کوالٹی ہونی چاہیے ہمیں، کہ جو پہلا ہے کہ بھروسہ کہ خدا مجھے مہیا کرے گا، دوسرا تجسس، خداوند تیرے کام کتنے ہی عجائب ہیں کہ تو نے ہم جیسے ایک کمزور مخلوق کو کتنا جلال بخشا ہے کہ ہم تیرا زندہ کلام سنتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تیرا اقدس بدن لیتے ہیں، اسے اپنے دل میں رکھتے ہیں، اپنے لوگوں کو ملتے ہیں اور اپنے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں۔ خداوند تیرا کتنا شکر ہے۔ اور پھر تیسرا جو ہے کہ خداوند کے کلام کو سننا، یعنی تابع داری کرنا، خداوند کے کلام کے مطابق زندگی گزارنا۔ تو 3 چیزیں جو ہیں خدا کی بادشاہی میں ہم کے ساتھ ہم داخل ہو سکتے ہیں، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہم ضرور اس کی بادشاہی میں داخل ہوں، کیونکہ خدا نے ہمارے لیے یہ بادشاہی تیار کی ہے۔ کیونکہ یسوع مسیح جو ہے انہوں نے ہمارے لیے بہت سارے مکان تیار کیے ہوئے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم ہر ایک، یہ نہیں کہ صرف تھوڑے سے لوگ، ہر ایک بپتسمہ یافتہ جو ہے وہ خدا کا کلام سنے اور خدا کے شہر میں داخل ہو۔ کیونکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا ہوا ہے یوحنا کی انجیل 14واں باب اور اس کی 3 آیت میں، جب میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں گا تو پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح آئے گا اور ہمیں لے کے جائے گا۔ ہمارا بھروسہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمارا خدا ہے اور وہ ہماری دیکھ بھال کرے گا۔ آج ہم نگہبان فرشتوں کی عید مناتے ہیں۔ یہ روحانی مخلوق جو ہے خداوند کا مبارک چہرہ دیکھتے ہیں۔ آج کی جیسی تلاوت ہم نے انجیل مقدس دیکھی کہ مقدس متی کی انجیل اس کا 18واں باب 10ویں آیت کہ وہ میرے باپ کا، آسمانی باپ کا چہرہ دیکھتے ہیں۔ روحانی، کیونکہ یہ روحانی ہے تو اس لیے ہم انہیں دیکھ تو نہیں سکتے، مگر ہم اپنی زندگی میں گائے بگا ان کا تجربہ ضرور کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہمارے والدین نگہبان فرشتے ہیں، ہمارے بہن بھائی نگہبان فرشتے ہیں، ہمارے رشتہ دار نگہبان فرشتے ہیں، ہمارے ٹیچرز ہمارے نگہبان فرشتے ہیں، ہمارے دوست ہمارے نگہبان فرشتے ہیں۔ تو ان نگہبان فرشتوں کی ہمیں عزت کرنی چاہیے، ان نگہبان فرشتوں کی قدر کرنی چاہیے، ان نگہبان فرشتوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے جو کسی بغیر مطلب کے ہمارے لیے بہت کچھ کرتے ہیں۔ آئے ان نگہبان فرشتوں کی عید کے موقع پر جو خداوند ہمیں چاہتا ہے کہ ہم بچے کی مانند بنے کہ اس کی بادشاہی میں داخل ہوں، خداوند سے فضل مانگیں کہ ہم اس کی بادشاہی میں جب داخل ہوں تو خدا کا کلام ہمارے دل میں اور ہمارے اعمال میں ہونا چاہیے، تاکہ ہم جس طرح ہمارے فرشتے جو ہیں وہ آسمانی باپ کا مبارک چہرہ دیکھتے ہیں، ہم بھی ان کا مبارک چہرہ دیکھیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے جو خدا کا کلام سنتے، اس پر عمل کرتے ہیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کہ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو اپنی برکات سے مالا مال کرے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔